अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैसल हकीम और आज के वीलाग में हम बात करेंगे फेक न्यूज़ और रियासत के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडे का सिलसिला जारी है, वो कब से और कैसे शुरू हुआ। अगर आप पाकिस्तान की तारीख़ पर नज़र दौड़ाएँ तो गुज़िश्ता चंद सालों के दौरान जो रियासत और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा है, बिलख़ुसूस सोशल मीडिया पर, वो आपको बहुत ज़्यादा नज़र आएगा और इसी हवाले से गलत मालूमात जो हैं वो भी फैलाई जाती रही हैं। अब उस से जो रियासत को चैलेंज था वो ये दरपेश हुआ कि उससे मुल्क की सलामती, वक़ार और उसके साथ-साथ जो माशी मसाइल थे उनमें इज़ाफ़ा होता गया। रियासत की तरफ से ये कोशिश की जाती रही कि किसी तरह इस मसले का नरमी से हल तलाश किया जाए और वो लोग जो असल राह से भटक चुके हैं उन्हें किसी तरीके से भी नरमी के साथ वापस असल राह पर लाया जाए, इस रियासत के वफ़ादार के तौर पर वो काम कर सकें और इस तरह निज़ाम आगे बढ़ सके। लेकिन ये बात उस वक़्त ज़्यादा हो जाती है जब पीटीआई की गवर्नमेंट जाती है अदम एतमाद के बाद और उसके बाद रियासत के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर जो एक प्रोपेगेंडा है, रियासती इदारों के ख़िलाफ़ जो ज़हर उगलने का अमल है, उसमें तेज़ी आ जाती है। अब इस दौरान जो नई हुकूमत बनती है उसके लिए बकौल उनके कि बारूदी सुरंगें बिछाई गई थीं कि वो कामयाब ना हो सकें और इसके लिए इसके साथ-साथ मुल्क को जो माशी मसाइल दरपेश थे, अगर उस हवाले से वो हुकूमत जाती है आईएमएफ से कर्ज़ा लेने के लिए तो आईएमएफ को ख़त लिखा जाता है और ये सारा अमल एक उस सियासी जमात की तरफ से किया जा रहा था जो सियासी जमात मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात होने की दावेदार थी, जो बरसरे इक़्तिदार रह चुकी थी और अपना मैंडेट खोने के बाद, अपनी जो हमायत थी वो खोने के बाद उस इक़्तिदार से अलहदा की गई थी। लेकिन हवसे इक़्तिदार ने उस पर बिल्कुल आँखें उसकी लीडरशिप की बंद कर दी थी और वो जो रियासती इदारे थे और रियासत थे उसके खिलाफ मुसलसल ज़हर उगल रहे थे। अब रियासती इदारों को जो तनकीद का निशाना बनाने का अमल है, अगर उसको देखें तो वो एक फ़ैशन बन चुका है और गुज़िश्ता 2 से 3 सालों में ये बहुत ज़्यादा हुआ और इस दौरान जो सूरत-ए-हाल रही उसमें जो रियासत है उसने नरमी का मुज़ाहरा किया और जो लोग रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे थे या इस तरह सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे थे, उनको बार-बार वार्न किया गया कि वो ऐसी सरगर्मियों से दूर रहें। लेकिन क्वेटा का हादसा हो या कोई भी हादसा हो या कोई ऐसा वाक़या जिस पर पाकिस्तान के हवाले से कोई असरात मुरतब होते हों, तो उसको बड़े मनफ़ी अंदाज़ में सोशल मीडिया पर पेश किया जाता रहा और कोशिश की गई कि किसी तरह भी जो रियासती इदारे हैं, उनको तनकीद का निशाना बनाने का मौका अपने हाथ से ना जाने दिया जाए। और उसके साथ-साथ बजाय इसके कि वो सियासी जमात पीटीआई जो माज़ी में बरसरे इक़्तिदार भी रह चुकी है और सबसे बड़ी सियासी जमात होने की दावेदार है, वो दीगर सियासी जमातों के साथ मिलकर इस मसले का हल तलाश करे, इस मुल्क की तरक्की, इस मुल्क के मफ़ाद के लिए काम करे। वो इस मुल्क की दीगर सियासी जमातों को अपना हरीफ समझते हुए ना सिर्फ़ उनको तनकीद का निशाना बनाती रही, चलें वो तो एक सियासी अमल का हिस्सा है, लेकिन जो रियासती इदारे थे उन पर 9 मई का वाक़या आपके सामने है, किस तरह हमले किए गए, किस तरह जो है वो सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। अब रियासती इदारों के खिलाफ जो एक ज़हर उगलने का अमल था वो दिन-ब-दिन तेज़ होता गया। बजाय इसके कि वक़्त के साथ-साथ लोगों को समझ आती और ये जो सियासी लीडरशिप है ये कारकुनों को समझाती और जो इनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनको समझाते कि ये मुल्क है तो इक़्तिदार भी है, ये मुल्क है तो उनकी सियासत भी है और ये मुल्क है तो उनकी पहचान भी है। बजाय इसके कि ये समझाते, उन्होंने अपने जो कारकुन थे या नौजवान थे उनको मज़ीद उकसाने की कोशिश की और उसकी हालिया मिसाल जो है वो 24 से 26 नवंबर जो 3 दिन का इनका एहतजाज था उसमें बड़ी खुलकर सामने आ गई जब पुरतशद्दुद एहतजाज हुआ, जब जो असला था उसका भी आज़ादाना इस्तेमाल किया गया और उसमें आप देखें कि किस तरह सोशल मीडिया पर एक भूचाल बर्पा किया गया कि शायद जो पाकिस्तान के कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारे हैं उनकी तरफ से जो है वो असले का इस्तेमाल किया गया। अब हक़ाइक़ सामने है, हुकूमत की तरफ से वाज़ेह चैलेंज मौजूद है कि अगर बराह रास्त फायरिंग के कोई भी आपके पास वीडियोज़ हैं या सबूत हैं तो वो सामने ले आएँ। उसके बाद अब सारी सूरत-ए-हाल जो है वो इस हद तक हुई कि पहले जो ये दावा कर रहे थे, अब वो दावा कम होते-होते सिर्फ़ जो है वो 12 अफ़राद तक रह गया है इनका। लेकिन उसके साथ-साथ सोशल मीडिया पे जो इनकी कैंपेन है वो जिस तरह मुसलसल जारी है और ये
اداروں کے خلاف، ملک کے خلاف، جو اپنے ان کے مخالفین ہیں ان کے خلاف جس طرح زہر اگل رہے ہیں، اس پر حکومت نے فیصلہ کیا کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ایک تو جو نیا ترمیمی بل لا رہے ہیں وہ، دوسرا جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو ہدایت کی گئی کہ جو لوگ ریاست کے اور ریاستی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس کے لیے ان کے خلاف کارروائی کی جائے، اور اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر ایک 10 رکنی ٹاسک فورس بھی قائم کی گئی جو اس سارے عمل کی مانیٹرنگ بھی کرے گی اور اس حوالے سے شواہد بھی اکٹھے کرے گی، اور 10 دن کے اندر وہ رپورٹ بھی پیش کرنی تھی۔ تو آج کی اس کی تازہ ترین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو مختلف قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان پر جو ٹیمیں تشکیل دینے کا فیصلہ ہوا ہے، اور اس بات پر سختی سے عمل کیا جائے گا کہ جو ریاستی اداروں کے خلاف، ریاست کے خلاف اور پروپیگنڈا کر رہے ہیں، کسی قسم کی فیک نیوز پھیلا رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، اور اس حوالے سے ایف آئی اے اور دیگر اداروں پر مشتمل ٹیمیں سارے شواہد اکٹھا کرنا شروع ہو گئی ہیں۔ گزشتہ روز جو ہے وہ 12 افراد کے خلاف ایک ایف آئی آر سامنے آئی تھی، جس میں مختلف علاقوں میں جو ایف آئی آرز تھیں وہ بھی ہوتی جا رہی ہیں، اور آج مزید 7 افراد کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آرز کی خبر آئی ہے کہ 7 مزید افراد کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی ہیں۔ اب یہ عمل جو ہے وہ تیزی سے آگے بڑھے گا، اور جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سوشل میڈیا پر جس طرح اس ملک کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے یا اس ملک کے اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اب اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جو لوگ ماضی میں اس میں ملوث تھے یا حال میں اس کا حصہ ہے یا مستقبل میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی کریں گے، ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی اور ان کے خلاف قانون کا دائرہ گھیرا جو ہے وہ تنگ کیا جائے گا، اور اس حوالے سے جو ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں ان کی براہ راست مانیٹرنگ جو ہے وہ وفاقی حکومت کرے گی۔ حکومتی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جو پی ٹی اے ہے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، وہ تمام تر جو وسائل اس کے پاس موجود ہیں وہ ان ٹیموں کو فراہم کرے گی، جس میں جو ان کی پروپیگنڈا کرنے والے لوگ ہیں ان کی نشاندہی کے حوالے سے، ان کے خلاف شواہد اکٹھے کرنے کے حوالے سے، اور چیئرمین پی ٹی اے سارے عمل کی نگرانی کریں گے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی یہ ذمہ داری ہوگی کہ جو شواہد ان کے سامنے آتے ہیں اس کے مطابق جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں۔ یہ تو ایک عمل ہو گیا۔ اب دوسری بات بڑی واضح طور پر ہے کہ جو نوجوانوں کو اکسانے کی کوشش کی گئی، جو ان کو اکسانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے لیے بھی یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ نہ تو احتجاج سے کسی کو ریلیف ملے گا، نہ پروپیگنڈے سے کسی کو ریلیف ملے گا، بلکہ ریلیف ملے گا تو جو اس ملک کا عدالتی نظام ہے صرف اسی میں سے ان کو ریلیف ملے گا۔ جن کے اوپر کیسز ہیں ان کو فیس کرنا پڑیں گے وہ کیسز، اور عدالتوں میں جا کر اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہوگی، اور اگر وہ بے گناہ ہوئے تو انہیں لازمی عدالت کی طرف سے ریلیف بھی ملے گا اور بریت بھی ملے گی۔ بہت سارے کیسز میں ایسا ہوا بھی ہے، اور گزشتہ روز بھی آپ کے سامنے ہے کہ راجہ محمد بشارت جو صوبائی وزیر ہیں پنجاب کے سابق، ان کو گرفتار کیا گیا۔ ابھی اپوزیشن لیڈر جو ہیں عمر ایوب، ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ دونوں جو لیڈران تھے وہ پشاور ہائی کورٹ سے عبوری ضمانت پہ تھے، تو اس پر آج عدالت نے سخت ایکشن لیا، اور 5 جو پولیس افسران تھے نہ صرف ان کو توہین عدالت کا نوٹس کیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان دونوں رہنماؤں کی رہائی کا حکم بھی دیا، اور ان دونوں رہنماؤں کو رہا بھی کر دیا گیا۔ یہ ہے ریلیف۔ یہ ریلیف آپ کو پاکستان کے عدالتی نظام کی وجہ سے اور انصاف کی وجہ سے ملا ہے، اور اسی طرح ریلیف آگے بھی ملے گا۔ کسی قسم کے پروپیگنڈے، کسی قسم کے تشدد، کسی قسم کے احتجاج سے کسی نہ سیاسی لیڈر کو نہ کسی ملزم کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ملنا۔ اس لیے جتنے بھی لوگ پاکستانی ہیں، محب وطن ہیں، ان کو چاہیے کہ کسی بھی پروپیگنڈے کا حصہ بننے کی بجائے وہ اس بات پر غور کریں کہ یہ ملک ہے تو ان کی پہچان ہے، یہ ملک ہے تو وہ بھی ترقی کر سکتے ہیں، وہ آزاد زندگی بھی گزار سکتے ہیں، ان کو اظہار رائے کی آزادی بھی ہے۔ اس لیے پروپیگنڈا کا حصہ بننے سے گریز کریں اور اس ملک کے مفاد کو مقدم رکھیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد آپ کے پاس ایک نئی ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔